अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच जाए। तेरे मेरे दरमियाँ अस कलम अना अलियास। इसी लम्हे ज़ामिन शीशे को तोड़ता हुआ कमरे में आया। ज़मान शाह तो इसे देखकर सजदा रह गया। इसके वहमो गुमान में नहीं था कि इतनी जल्दी ये लोग कोई एक्शन ले लेंगे। वो इस वक्त खाली हाथ था। ज़ामिन ने गन का रुख इसकी जानिब करके इसे हाथ उठाने का कहा। हालांकि जिस कुर्सी से बांधा गया था इसकी ज़ामिन की जान थी। इसने अभी हाला को नहीं देखा था, ना हाला ने इसे, मगर इसे पता चल गया था कि इसका निजात दहिंदा आ गया है। हाँ, मैं तुम्हारा बाप, ज़ामिन ने दांत पीसते इसे कहा। इसे अब नीचे से फायरिंग की आवाज़ आनी बंद हो गई थी। हाँ, इसने हाथ बढ़ाकर हाला की कुर्सी का रुख अपनी जानिब किया। जो चेहरा इसके सामने था इसने इसे इसके अंदर गुस्से की शदीद लहर पैदा कर दी। जगह जगह नील और फटा होंठ जिस पर अब खून जम चुका था। ज़ामिन को हाला की जानिब मुतवज्जा देखकर ज़मान ने भागने की कोशिश की, मगर ज़ामिन की गन के निकलने वाली गोली ने इसकी टांग जख्मी करके इसकी कोशिश को नाकाम बना दी थी। ज़मान ये भूल गया था कि सीक्रेट एजेंट के 2 नहीं 10 आंखें होती हैं। इसी वक्त तनवीर अंदर आया। ज़ामिन हाला को लेकर चलो, सबको हमने काबू कर लिया है। ज़मान तो तनवीर के मुंह से निकलने वाले अल्फाज सुनकर शर्मदा रह गया। अब इसे समझ आ गया कि ज़ामिन लोग से इतनी जल्दी हरकत में आ गए। आस्तीन के सामने ज़मान तनवीर पर फंकारा, मगर ज़ख्मी टांग की वजह से कुछ करने की पोजीशन में नहीं था। आप हाला को लेकर जाएं, इस कमीने को मैं इसके अंजाम तक कर आऊँगा जिसने मेरी ज़िंदगी को ख़त्म करने की कोशिश की। इसे मैं इतनी आसानी से माफ़ नहीं कर सकता। ड्रिल मशीन कहाँ है? इसने अपनी नज़रें ज़मान पर जमाते हुए कहा, जिनमें से चिंगारियाँ निकल रही थी। तनवीर ने इस कमरे की एक अलमारी से ड्रिल मशीन निकाल कर ज़ामिन को दी। ज़ामिन हाला ने परेशान होकर इसे देखा। अंकल, इसे ले जाएं। ज़ामिन तो जैसे हाला की बात सुन ही नहीं रहा था। तनवीर हाला के हाथ पाँव खोल कर इसे लेकर बाहर निकल गया। अंकल, ज़ामिन क्या करने लगा है इसके साथ? हाला ने बाहर आकर दहशत से तनवीर को देखते हुए कहा। साथ ही अंदर से ड्रिल की और किसी की दिलवेज चीखों की आवाज़ आई। ये हाला तो दहशत से कुछ बोल ही नहीं पाई। इसने मेरे जिस प्यारी बेटी का ये हाल किया है तो एक गोली इसका बदला लेने के लिए काफ़ी नहीं थी। बस अब तुम चलो यहाँ से। ये कहते साथ ही वो शिद्दत से खड़ी हाला को लेकर बाहर आ गया। अगले कुछ दिनों में रहमान का सारा ना सिर्फ गैंग पकड़ा जा चुका था और इसकी तवस्ते बहुत से होशियार पसंद ग्रोहों को पकड़ा जा चुका था जो पाकिस्तान में मुख्तलिफ जगहों पर दहशतगर्दी के वाक़यात में इन्वॉल्व थे। रहमान से इन्होंने ये भी कन्फेस करवा लिया था कि सरफराज को इस रात इसी ने मरवाया था और इस जुर्म में इसे फांसी की सज़ा सुनाई गई थी। असमत और समिया की शादी तय हो गई थी। हालांकि असीम साहब अपने घर ले आए, जबकि ज़ामिन का सबसे बाइकाट किया था क्योंकि हाला ने सबको इस शाम के थप्पड़ वाली बात बताकर उक्ति से इनकार कर दिया था जो हाला के चेहरे के जख्म ठीक होने के हफ्ते बाद रखी थी। मगर वो सब जानने के बाद सब ने इसका साथ दिया था और इसका अपने ही घर में दाखिला ममनू कर दिया था। ज़ामिन को 2 हफ्ते से ज़्यादा हो गए थे। रोज़ वो हाला को कॉल्स करता और ढेरों मैसेज, मगर वो किसी का रिप्लाई नहीं करती रही। एक दिन तंग आकर इसने बहन को फ़ोन किया। क्यों फ़ोन किया है आपने मुझे? वो गुस्से से बोली। यार क्या हो गया है तुम सबको? बस कर दो अब। भाभी भाई से ज़्यादा प्यारी हो गई है। याद करो वो दिन जब मैं तुम्हारी एक बुक ढूंढने के लिए ट्रेनिंग से थका हुआ आया था और फिर भी सारा दिन सड़कों पर माड़ा फिरता था। वो दिन भी याद करो जब बारिश में गाड़ी ख़राब हुई थी और सर्दियों की बारिश में तुम्हें भीगने से बचाने के लिए मैं वर्कशॉप तक गाड़ी को धक्का लगा लेकर गया था। और आज मेरी एक गलतफहमी कि तुम सब इतनी कड़ी सज़ा दे रहे हो, मैं अपनी फैमिली होते हुए तन्हा हो गया हूँ। ज़ामिन ने पूरी तरह प्लानिंग करके रिमशा को घेरा था और अपनी जज्बाती एक्टिंग पर इसका दिल किया खुद को ऑस्कर दे दे। अच्छा भाई बस करो, मैं तो कब का तुम्हें माफ़ कर चुकी हूँ, मगर भाभी कुछ सुनने को तैयार ही नहीं है। आखिर रिमशा इसकी जज्बाती बातों से ज़ेरे असर आ ही गई। तुम्हारी भाभी की तो ऐसी की तैसी, अब वो मेरी प्लानिंग देखें। ये सब वो सिर्फ दिल में ही सोच सका। अब बस मेरी थोड़ी हेल्प कर दो, जैसे जैसे मैं कहूँ वैसे ही करना। और हाँ प्लीज़ इसकी कोई पिक्चर ही सेंड कर दो। वरना सी हर। रिमशा को अपने साथ मिलाते हुए आखिर में दिल के हाथों मजबूर होकर इसने कहा। रिमशा खुद भी अपने भाई भाभी को अब इकट्ठे देखना चाहती थी। ओके, वो तो मैं अभी कर देती हूँ। ओके भाई भाभी, वो कितनी क्यूट लग रही हैं आप इस कलर में। चलें एक सेल्फी हो जाए। वो जो लॉन्ज में बैठी समिया की शादी
میں پہننے کے لیے کپڑوں کی ڈیزائن دیکھ رہی تھی۔ رمشا کی اس معصوم سی فرمائش پر بے اختیار اسے بہت پیار آیا۔ اگر بھابھی کو پتہ چل جائے کہ کس مقصد سے یہ پکچر لے رہی ہوں تو یہ ہاتھ جو میرے گرد پیار سے لپٹا ہے میری گردن دبانے میں ایک سیکنڈ کی دیر نہ لگائے۔ ضامن بے چینی سے انتظار کر رہا تھا رمشا کے میسج کا۔ کتنے دن ہو گئے تھے اس دشمن جان کو دیکھے۔ کچھ دیر بعد اسے واٹس ایپ میسج کی ٹون سنائی دی۔ اس نے تیزی سے میسج اوپن کیا تو رمشا اور حالہ کی تصویر نظر آئی۔ لائٹ لیمن اور فروزی ڈریس میں وہ ہمیشہ کی طرح اس کے دل کی دنیا تہہ و بالا کر گئی تھی۔ مسنگ یو سویٹ ہارٹ ٹیریبلی۔ کتنے ہی اس کی سنگت میں گزرے یادگار لمحے اس کی نظروں کے آگے سے گزرے۔ یار تجھ سے زیادہ بے مروت دوست نہ دیکھا نہ سنا۔ ضامن نے اسود کو کال کی جو اپنی شادی کی چھٹیاں لے کر گھر گیا ہوا تھا۔ ایک دن بعد مہندی تھی۔ اگلی بکواس کر۔ اسود کا دماغ بھی حالہ والی بات پر تپا ہوا تھا۔ یار بس کر اب، کیا سب کے ساتھ ساتھ تجھ سے بھی معافی مانگوں؟ وہ بس شدید محبت میں ہو گیا تھا۔ ضامن نے اپنا دفاع کرنے کی کوشش کی۔ بیٹا اگر محبت میں ایسا کیا تھا تو پھر رخصتی کے بعد ہم حالہ کو نیلو نیل ہی دیکھیں گے۔ اسود کے طنز پہ وہ بمشکل اپنا قہقہ روک سکا۔ اچھا یار تو بس میرا اپنی شادی میں آنے والا معاملہ بحال کروا۔ ڈیڈی نے تو سختی سے مجھے منع کیا ہے کہ میں تیری شادی میں نظر نہ آؤں۔ خیر تجھ سے پھڈے اپنی جگہ، مگر تیرے بغیر تو میں نکاح کے پیپرز پر سائن نہیں کروں گا۔ اسود کی محبت پر اسے فخر ہوا۔ تھینکس بڈی، مگر علاقہ غیر میں یہ خبر نہ پہنچے۔ ضامن تو کتنا ڈرتا ہے حالہ سے۔ ہا ہا ہا۔ اسود کی ہنسی نے اسے تپایا۔ بیٹا کچھ دن بعد تجھ سے پوچھوں گا۔ ہیلو یار میں ایک ڈریس بھیج رہا ہوں پلیز کسی بھی طرح حالہ نے مہندی کی رات یہی پہننا ہے۔ یہ تو پریٹینڈ کرتا ہے کہ تم نے اسے کیسے منانا ہے۔ ضامن کے میسج نے سمیہ کو اچھا خاصا پریشان کیا۔ بھائی خود تو مجنوں بنے ہو اور مجھے کس بات کی سزا دے رہے ہو؟ رمشا نے بے چارگی سے سوچا۔ شام میں رمشا کو ایک پارسل موصول ہوا۔ بھابھی آپ سے ایک ریکویسٹ کرنی ہے پلیز مانیں گی؟ سمیہ پارسل لے کر حالہ کے پاس آئی۔ ہاں سویٹی کیوں نہیں، حالہ نے پیار سے کہا۔ دونوں اس وقت رمشا کے ہی روم میں تھیں۔ میں نے نیٹ پر ایک ڈریس دیکھا تھا، مجھے بہت اچھا لگا اور میں نے آپ کے لیے آرڈر دے دیا۔ میری وش ہے کہ آپ آج یہی پہنیں۔ رمشا نے محبت سے اسے کہا۔ اوہ ڈیئر تھینک یو، مگر اب اس کا کیا کروں جو کل ہم لے کر آئے تھے؟ اس نے بے چارگی سے کہا۔ اچھا چلو دکھاؤ، یہی پہنوں گی۔ خوش؟ اس نے محبت سے اسے کہا۔ اوہ تھینک یو۔ حالہ نے پیکنگ کھولی تو اس میں بہت ہی اسٹائلش الیو گرین اور اورنج اور ریڈ کے رنگوں کے امتزاج کا غرارہ اور لانگ شرٹ پر نفیس مگر ہیوی کام ہوا تھا۔ یہ تو برائڈل ڈریس لگ رہا ہے، حالہ نے الجھتے ہوئے کہا۔ پلیز بھابھی اوکے۔ حالہ کے مان جانے پر اس نے محبت سے اسے گلے لگایا اور ضامن کو ڈن کے ساتھ وکٹری کا نشان بھیجا۔ یہ اسود کی مہندی کے فنکشن کی بات تھی۔ ہر جانب رنگ و بو کا سیلاب تھا سوائے حالہ کے۔ سب کو بتایا جا چکا تھا ضامن آ رہا ہے اس فنکشن میں۔ اسود نے بڑی پس و پیش کے بعد بالآخر سب کو منا لیا تھا۔ سوٹ میں کسی ریاست کی شہزادی سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ لمبے گھنے بال کھلے، حالہ ضامن کے بھیجے ہوئے خوبصورت ڈریس میں اور میک اپ میں نازک سی جویلری پہنے، ماتھے پر ایک سائڈ پر جھوم لگائے یہاں سے وہاں پھر رہی تھی۔ سارا فنکشن اسود کے گھر کے لان میں ارینج کیا گیا تھا۔ پہلے لڑکے والوں نے مہندی لانی تھی، پھر لڑکی والوں نے۔ چونکہ کمبائن فنکشن تھا سو دونوں سائڈز نے باری باری آنا ڈیسائیڈ کیا۔ عاصم صاحب اور ضامن کی مدد بڑے فخر سے حالہ کا تعارف اپنی بہو کی حیثیت سے سب میں کروا چکے تھے۔ حالہ سمیہ کی بہن کے فرائض انجام دے رہی تھی، سو جب لڑکے والے تھال اٹھائے مہندی لے کر آئے تو حالہ ان کو ریسیو کرنے میں انٹرس کے اینڈ پر سمیہ کے گھر والوں کے ساتھ کھڑی تھی۔ اسود کی بہنیں اور کزنز مہندی کے تھال پکڑے آگے تھیں جبکہ لڑکے کو اس کے دوستوں نے لانا تھا۔ حالہ پھولوں کی تھال پکڑے کھڑی تھی۔ جیسے ہی اسود کی کزنز مہندی لے کر آ گئیں تو ان کے پیچھے 10 ہیوی بائکس پہ اسود کے کزنز نے پہلے انٹری دی۔ سب لڑکے وائٹ شلوار قمیض پر ڈفرینٹ کلر کے ویسٹ کوٹ پہنے گوگلز لگائے ہوئے تھے۔ سب نے اس منظر کو انجوائے کیا اور چیخیں اور تالیاں بجا کر لڑکے والوں کی ایسی انٹری کو اپریشیٹ کیا۔ آخر میں 2 ہیوی بائکس تھیں جن میں ایک پر اسود اور دوسری ہیوی بائک پر بیٹھے شخص کو دیکھ کر حالہ کو لگا اس کے چاروں جانب روشنیاں بڑھ گئی ہیں۔